साल की तरह हमारे इस स्कूल में जो मयारी तालीम होती थी, जिस तरह मयारी रिजल्ट आता था, इस साल भी हमारा बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया है। ये बहुत ही खुशी की बात है। तकरीबन 100 बच्चों में जो 99% पूरे कामयाब हैं, के इन्विटेशन ला चुके हैं। आप लोग हमारे स्कूल का नाम बहुत ही ऊंचा किए हैं। मैं समझ आप लोगों को आपकी मेहनत और असाध्यता वगैरह भी हमारे जो भी इसमें दावों किए हैं, आप लोगों को पढ़ाए हैं, उनका भी मैं बहुत ही शुक्रिया अदा करता हूँ। और आइंदा भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग आगे की क्लासों में इंटरमीडिएट और दीगर मुख्तलिफ कोर्सों में एडमिशन लेकर अपना नाम और अपने वालदीन का नाम और फिर इस स्कूल का नाम आप लोग ऊंचा करेंगे। और खाजीपुरा स्कूल जो पूरे जगत्याल डिस्ट्रिक्ट में एक मियारी स्कूल है, इसके मियार को और इसके नाम को आप लोग आगे बढ़ाएंगे और इसके शोहरत को आप लोग और मज़ीद बढ़ाने की मैं उम्मीद करता हूँ। आपके फिर आने वाले जो भी तुलबा हैं, तमाम तुलबा की यह ख्वाहिश होना चाहिए कि वालदीन की ख्वाहिश होना चाहिए कि हम सिर्फ काजीपुरा स्कूल में ही तुलबा को एडमिशन दिलाएंगे। हमारी तालीम यहाँ पर होती है, उसका यहाँ पर तमाम तुलबा और दीगर वालदीन वगैरह पेरेंट्स इसको एक्सेप्ट करेंगे और इसका फ़ायदा उठाएंगे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मेरा नाम राफिया तहमियत है और मैं खाजीपुरा की तालिब इल्म हूँ। मैंने जमात दो में 9.5 GPA अल्हम्दुलिल्लाह लाया है। असातिज़ा के बदौलत 9.5 आए हैं मुझे। और अस्सलामुअलैकुम, मैं खाजीपुरा स्कूल से हूँ। मैंने दहम जमात में 9.5 GPA हासिल किया है। सबसे पहले मैं अल्लाह का शुक्र बजा लाती हूँ। और सबसे पहली बात यह है कि हमारे स्कूल के तमाम 6 के 6 असातिज़ा ट्रांसफ़र कर चुके थे, लेकिन जो बच के जो असातिज़ा थे वो लोग कॉन्फिडेंस से हमारे ऊपर बहुत ही तालीम मियारी तालीम के लिए तवज्जा दिया और बहुत ही मेहनत की। उन लोगों ने हमारे लिए हर तरह के सब्जेक्ट के लिए बहुत ही मेहनत की और सीरियम क्लासेस हर क्लासेस चलाए, इसलिए हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया। हाजीपुरा का रिज़ल्ट 99.73 बहुत अच्छा रिज़ल्ट आया है। सिर्फ 100 तालिबों में से सिर्फ एक बच्ची ने नाकाम हुई है, बाकी के तमाम तालिबात ने कामयाबी हासिल की है। इसी तरह हाजीपुरा स्कूल में एडमिशन लेने के लिए बहुत लोग एडमिशन लेते हैं इस तालीम ये स्कूल में बहुत टॉप हो गया है। और पहले से ही ये स्कूल बहुत ही मियारी तालीम के लिए बहुत टॉप है, अभी भी बहुत टॉप हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। 8 या 6 बच्चे 9.5 GPA हासिल कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 9.31 स्टूडेंट एंड 7 स्टूडेंट्स 9.2 एंड 7 स्टूडेंट 9.0 हासिल कर चुके हैं। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आ चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रुकैया खातून है, मैं काजीपुरा स्कूल से हूँ, काजी महल्ले में। अल्हम्दुलिल्लाह दहम जमात में इम्तियाज़ी कामयाबी हासिल की 9.5 GPA से। इस स्कूल में हमेशा से मतलब मयारी तालीम हासिल की लड़कों ने और अच्छे से अच्छा GPA लाया। इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह 23 लड़कों ने 9.5 लाए GPA और पूरे 6 लड़कियाँ 9.5 के साथ कामयाब हुई और एक लड़की 9.3 लाई और 8 लड़कियाँ 9.2 से इम्तियाजी कामयाबी हासिल की। यहाँ पे बहुत मुश्किल हालात, 6 सालों का ट्रांसफ़र हो गया था, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह जो असातिज़ा बच्चे थे उन्होंने बहुत अच्छी तवज्जो दी, बहुत केयरिंग के साथ तमाम लड़कों को हौसला दिया कि इंशाल्लाह तुम लोग पढ़ सकोगे। और अल्हम्दुलिल्लाह सीडीएम क्लासेस मिड डे मील सब का इंतज़ाम था, बच्चों ने भी बहुत मेहनत की और सारों की भी बहुत मेहनत थी। और अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह काजीपुरा स्कूल हमेशा की तरह इस साल भी इम्तियाज़ी कामयाबी के साथ उभरा। उम्मीद है कि आगे भी इंशाल्लाह ऐसे ही रहेगा। वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु, मेरा नाम अमतुल्ला मरियम है और मैं दहम जमात में 9.5 आला नंबरा से कामयाबी हासिल कर चुकी हूँ। काजीपुरा हाई स्कूल की तालिबा हूँ। हमारे स्कूल के कुल 7 तालिबात ने 9.5 आला नंबरात हासिल करे हैं और 9.3 एक तालिबा और 9.2 7 तालिबात हासिल किए हैं और 9.0 कुल 23 तालिबात हासिल कर चुके हैं। ये साल हमारा रिज़ल्ट बहुत नुमाया आया है।
یہ ہمارے اساتذہ کی محنت سے ہمارا یہ رزلٹ آیا ہے. کئی اساتذہ جیسے اردو، تیلگو، انگلش، سائنس، فزکس، بایولوجی، سب مضمون کے اساتذہ کا ٹرانسفر اس اسکول سے ہو گیا تھا. پھر بھی ہمارے جتنے بچے اساتذہ تھے سب لوگوں نے انتھک جد و جہد کا کوششوں سے ہمارا رزلٹ اور ہمارا نتیجہ ان کی جد و جہد اور ان کی کوششوں سے ہی ہمارا رزلٹ اچھا آیا ہے. ہمارے اساتذہ بہت کوششوں سے ہمیں ہر طرح کی سہولتیں دستیاب ہوئی ہیں، جیسے سی ڈی ایم کلاسز کا انعقاد کیا ہے، اسپیشل کلاسز، اسکول مڈ ڈے میلس اور اسکول کے بعد اسپیشل کلاسز، اور اسکول کی چھٹی ہونے کے بعد ریفریشمنٹ بھی. ہر طرح کی سہولتیں ہمیں دستیاب ہوئی ہے. اسی طرح ہمارا رزلٹ اور ہمارا نتیجہ اس سال بہت بہترین آیا ہے. انشاءاللہ دعا ہے کہ آگے بھی ایسا ہی آئے گا. ہماری اساتذہوں کی دعاؤں سے اور اساتذہ کی کوششوں سے انشاءاللہ ہمیشہ غازی پورہ اسکول دن دوگنی رات چوگنی ترقی کرتا رہے اور جگتیال ضلع ہمیشہ نمایاں مقام حاصل کرتا رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام مدیحہ نورین ہے. میں دہم جماعت کی طالب علم ہوں. میں غازی پورہ اسکول سے دہم جماعت میں 9.0 جی پی ایس سے کامیابی حاصل کر چکی ہوں. ہمارے اسکول میں پورے 100 بچے امتحان لکھے تھے، مگر اس میں سے 99% رزلٹ آیا. وہ ایک لڑکی بھی اس لیے ناکام ہوئی کیونکہ وہ لڑکی زخمی ہو جانے کی وجہ سے ایگزام اچھی طریقے سے نہیں لکھنے کی وجہ سے ناکام ہوئی ہے وہ لڑکی، ورنہ 100% رزلٹ آتا تھا ہمارے اسکول کا بھی. الحمدللہ ہمیں خوشی ہے کہ 99% آیا ہے رزلٹ. ہم اور جگتیال سارے ضلعوں میں فرسٹ ہے. ہمارے کلکٹر صاحب کی بھی محنت کا نتیجہ ہے یہ، اور ہمارے اساتذہ کا بھی نتیجہ ہے. ہمارے حجم سر نے بھی بہت محنت کی ہے، ہمارے مضامین کے استادوں نے بھی بہت محنت کی ہے. شروع میں جب ہم لوگ 10th میں تھے تو شروعات میں ہمیں جو 9th میں پڑھاتے تھے پڑھانے والے اساتذہ کا ٹرانسفر دوسرے اسکول میں ہو چکا تھا. جب ہم تمام اسٹوڈنٹس بہت پریشان تھے کہ اب ہمیں کون کیسا ہوگا کہ ہمارے اچھا پڑھانے والے اساتذہ وہاں پر چلے گئے ہیں. اچھے اچھے سبجیکٹس کے میتھس، اچھے اچھے سبجیکٹ اردو، تیلگو، فزکس، بایولوجی جیسے ہارڈ سبجیکٹ کے ٹیچرس کا ٹرانسفر ہو چکا تھا، مگر پھر بھی جو اساتذہ تھے ودیا ویلنٹرس اور جو ٹیچرس بچ کے تھے انہوں نے سخت محنت کی اور ہمارا نتیجہ 99% آیا ہے. اور کل 23 لڑکیوں کو 9.0 جی پی اے آیا ہے. میتھس میں 15 لڑکیوں کو 10 جی پی اے آیا ہے. ہمیں بہت خوشی ہے کہ اتنا اچھا جی پی آیا ہے، اور ہمیں اتجام بھی دیا جا رہا تھا. اسپیشل کلاسز کا بھی انتظام تھا، سی ڈی ایم کلاسز کا بھی انتظام تھا. یہ سب نتیجہ ہمارے اساتذہ کی بدولت ہی آیا ہے، اور دعا ہے کہ آگے بھی اسی طرح غازی پورہ ہائی اسکول ترقی کرے اور جگتیال ڈسٹرکٹ ہمیشہ فرسٹ آئے. یہ ہمارے اسکول کا رزلٹ اتنا اچھا آیا اور جگتیال کا اتنا اچھا آیا ہمارے اساتذہ اور کلکٹر صاحب کی محنت کا نتیجہ ہے یہ سب. اس بار ہمارا جگتیال اسٹیٹ میں ٹاپ آنے پر میں ہمارے کلکٹر صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، جن کی کوشش کی وجہ سے تیسرے سال بھی مسلسل ہمارا ڈسٹرکٹ جو ہے سو ٹاپ آیا ہے. اور خاص کر کلکٹر صاحب جو غازی پورہ اسکول پر میٹنگ میں بہت توجہ دیے تھے، انہیں ڈر تھا کہ اسکول میں پاس ہوتے یا نہیں ہوتے، لیکن ہم ان کی خواہش کے مطابق ہم نے جدوجہد کی اور یہاں کے طلباء کو محنت کرایا، جس کی وجہ سے یہاں پر تقریباً 100% رزلٹ آ چکا ہے. کیونکہ ایک لڑکے کا انتقال ہونے سے اور ایک لڑکی زخمی حالت میں ہونے کی وجہ سے ہمارا 1% رزلٹ کم ہوا، اور 99 طلباء جو ہے سو ہمارے اسکول میں کامیاب ہوئے ہیں. یہ تمام کریڈٹ ہمارے کلکٹر صاحب کے بھی جاتا ہے، کیونکہ انہیں کی انتھک جدوجہد اور محنت کی وجہ سے تمام ڈسٹرکٹ میں، خاص کر ہمارے اسکول میں بھی ان کی خواہش کے مطابق ہم نے یہاں پر محنت کیا اور اس رزلٹ کو لا کر ہم نے بتایا ہے. میں پھر ایک بار کلکٹر صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں اور ہمارے تمام اسٹاف کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، جنہوں نے کافی جدوجہد کے بعد اس رزلٹ کو لانے میں کامیاب ہو چکے ہیں.